रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसल अमीन खान साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। सर, एहतजाजी तहरीक के हवाले से बताइएगा, आप क्या करने जा रहे हैं? आप लोग 5 अगस्त को भी हमने देखा, अब 14 अगस्त की भी बात हो रही है। देखें जी, बुनियादी तौर पे इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ तो कोई रहा नहीं है। आप देख लें जिस तरह पार्लियामेंटेरियंस को भोंडे केसेस के अंदर डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है, इस हद तक कि जी गैर हाज़िरी की बुनियाद पर, हालांकि उनकी दरख्वास्तें हैं सारा कुछ। तो एक जो खान साहब की रिहाई की एक स्ट्रगल है, जो रूल ऑफ लॉ की एक स्ट्रगल है, उसमें पीसफुल प्रोटेस्ट हमारा हक है और वो हम कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली उसके ऊपर जिस तरह के क्रैकडाउन्स हो रहे हैं, जिस तरह का उसके ऊपर एक फसाइयत का एक निज़ाम चल रहा है, मोबिलाइजेशन लोग करते हैं और हमारी कोशिश होती है कि लोगों का नुकसान ना हो, वर्करों का नुकसान ना हो। और उसी सिलसिले में 14 अगस्त, क्योंकि पाकिस्तान की आज़ादी का दिन है, बड़ा एक इम्पॉर्टेंट दिन है, तो ये मैसेज दैट एज ए नेशन वेयर आर वी हेडिंग, अगर इस तरह के मावराए कानून, मावराए आइन, आइन शाइन तो वैसे भी हवा हो गया, बात पे हम चलते रहे तो डाउन ही लिया, सिर्फ डाउन ही लिया। 14 अगस्त को भी इस तरह का ही प्रोटेस्ट होगा जिस तरह हमने 5 अगस्त को देखा? बुनीर में जो है चेयरमैन साहब होंगे, सवाई में सरकसी साहब होंगे, या फिर इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे? नहीं, वो तो स्ट्रेटजी जी देखें, जो भी मूवमेंट की है वो खान साहब खुद बताते हैं। जो जिस तरह पहले उन्होंने 5 तारीख की इंस्ट्रक्शन दी थी, इस दफ़ा भी कोई ऐसा मार्च का प्लान नहीं है कि इस्लामाबाद की तरफ को मार्च करना है। जब कॉल आएगी खान साहब की तरफ से, डिसीजन आएगा तो तब होगा। फ़िलहाल यही है कि अक्रॉस पाकिस्तान सारे सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, इन सारे सूबों में मोबिलाइजेशन होगी और ज़ाहिर है हम स्केल अप करेंगे इंशाल्लाह। 5 तारीख से इसको हम बड़े स्केल पे करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा को आप देख रहे हैं बड़ी बारीक बीनी के साथ। बाजोड़ में जो कुछ हो रहा है, वहाँ लोग भी अब घरों से बाहर निकल रहे हैं, एक तरह से बदमनी की फ़िज़ा कायम है। ज़िम्मेदार आप किसको ठहराते हैं? देखें जी, ज़िम्मेदार सबसे पहले तो हमारी ही पॉलिसियाँ हैं। हम बाय हमारी आई मीन वट एवर हैज़ बिन हैपनिंग इन दिस कंट्री फॉर द लास्ट 30-40 ईयर्स, के कभी हमने किसी को मुजाहिद बना दिया, कभी उसी को फिर दहशतगर्द बना दिया, फिर मुजाहिद बना दिया, फिर दहशतगर्द बना दिया। अब मर्ड एरिया का अनफॉर्चुनेटली जब तक ये स्ट्रीम लाइन नहीं होगा, मतलब फाटा मर्जर का मकसद था कि ये लोग स्ट्रीम लाइन हो। स्ट्रीम लाइन वो कैसे होंगे? डेवलपमेंट से होंगे, एजुकेशन से होंगे, फैसिलिटीज़ से होंगे। लेकिन जिस तरह वफाक और बाकी सूबे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल कमिटमेंट की थी कि वो अपना हिस्सा देंगे, खैबर पख्तूनख्वा अल्हम्दुलिल्लाह आपने जैसे देखा कि पिछले 1 साल में, हालांकि हमारे अपने फाइनेंशियल हालात, जिस वक्त हुकूमत आई KP की, तो उस वक्त 18 दिन की तनख्वाह थी, लेकिन उन फाइनेंशियल हालात को इम्प्रूव करते हुए, अपने रिसोर्स को बढ़ाते हुए, रेवेन्यू जनरेशन को बढ़ाते हुए, हमने खैबर पख्तूनख्वा से भी इन्वेस्ट किया है। बट वो सुराख इतना बड़ा है ना, सुराख को फिल करने के लिए भी तो आपको फिर उसी स्केल का वो चाहिए। तो ऑपरेशंस हल नहीं है, मतलब हमने देख लिया कितने ऑपरेशन हुए। इवेंचुअली हल सलूशन, जो उसका सलूशन है वो लोकल होगा, लोकल मशरान के थ्रू होगा। और हमने इसी तरह और CM साहब तो आपको पता ही है, काफ़ी टाइम से कह रहे हैं कि लोकल लोगों को एंगेज करें, लोकल लोग बातचीत करें। जो हमारे जिरगे का एक सिस्टम है, आपको खुद बेहतर मेरे से पता है कि बड़ा स्ट्रॉन्ग सिस्टम है। ये जो लोग कहते हैं कि जी जिरगा सिस्टम ख़त्म हो गया, बकवास है। मतलब 200, 150 मर्डर का फैसला यूँ हो जाता है। तो इस तरह के मसलों का भी हल निकल सकता है। दूसरी बात जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है और जो CM KP बार बार कह रहे हैं, वो है अफ़गानिस्तान को एंगेज करना। हम एक ऐसी बदबख्त नेशन है, 40 साल हमने अफ़गान जिहाद अपने कंधों पे किया। जब वहाँ पे फॉरेन फोर्सेस चली गई और उनकी एक हुकूमत आ गई, आज हम उनको दुश्मन बना बैठे हैं। यानी जब वो अनस्टेबल थे तो हम उनको सपोर्ट कर रहे थे, जब वो स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं तो हम सडनली, आई डोंट नो व्हाई, हम उनको एनिमी के तौर पे देखते हैं। देखें जी, हमारा उनके साथ तकरीबन 2500 किलोमीटर प्लस माइनस का एक बॉर्डर है। कॉमन इंटरेस्ट हैं, कॉमन ट्राइब्स हैं, कुछ ट्राइब इधर हैं, कुछ उधर हैं, वो एक ही लोग हैं। तो उन लोगों को एंगेज करना दोनों साइडों से। और जब लोकल बंदा एक जिम्मेवारी ले लेता है अमन की किसी इलाके में, मैं आपको, अब लोग कहते हैं ना कि अंग्रेज़ की मिसालें आप क्यों देते हैं ज़्यादा। अंग्रेज़ के 1 या 2 पॉलिटिकल एजेंट होते थे, अंग्रेज़ अफसर, उनके साथ बाकी आपकी तरह मेरी तरह कोई लोकल ही होते थे। लेकिन वो लोकल चीज़ों को समझ गए थे। वो एक हमारी तरफ एक सराइकी की मिसाल है कि इलाके के खरगोश को इलाके का कुत्ता पकड़ता है। मैं बाहर से इंपोर्ट करके कुत्ता डेरा इस्माइल खान के खरगोश को नहीं पकड़वा सकता। तो जो लोकल सोल्यूशन है, लोकल सोल्यूशन की तरफ जाएं। और अगेन, मिलिट्री ऑपरेशंस आर नॉट द सोल्यूशन। यस, IBOs करने पड़ते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के, और कैपेसिटी बिल्डिंग में आपको पता है कि हमने देखें, जब पुलिस जब तक अपने पैरों पे नहीं खड़ी होगी, मीनिंग
کہ ان کے پاس وہ ریسورس نہیں ہوگا. اسپیشلی امریکن وڈرال کے بعد جو ہائی ٹیک اکوپمنٹ ملیٹنٹس کے پاس آیا ہے وہ آپ خود ان کی ویڈیوز آپ کے ساتھ بھی وہ شیئر کرتے ہوں گے. اب بات یہ ہے کہ بڑے افسوس سے میں ریکارڈ پہ ہی کہہ دیتا ہوں, جب یہ حکومت آئی اس وقت یہ پریزنٹ حکومت جو پی ٹی آئی کی ابھی آئی ہے, پوری خیبر پختونخوا پولیس کے پاس ایک بھی اسٹریٹیجک سنائپر رائفل نہیں تھی. اور بات یہ میں ریکارڈ کے اوپر کر رہا ہوں. یہ ایک سوال ہے جو ہمیں اپنے آپ سے پہلے تو ہمیں آپ سے کرنا چاہیے کہ 2 دفعہ ہماری بھی حکومت وہاں پہ رہی ہے, ٹھیک ہے. ود ان 1 year وی گیو 34 billion ٹو پولیس فار ہائی ٹیک اکوپمنٹ. دیکھیں جی, میں کلاشنکوف کی رینج ہے 200 یا 250 میٹر, اگلا بیٹھا ہے ایکوریسی انٹرنیشنل سنائپر پکڑ کے جس کی رینج ہے 2.5 کلومیٹر. میں کیسے لڑوں گا اس سے؟ تو ہم پولیس کو ایکوپ کر رہے ہیں, اسپیشلی جو ہمارے وولٹائل زونز ہیں وہاں پہ آرمڈ وہیکلز ان کو دے رہے ہیں, ہم ان کو ڈرونز دے رہے ہیں, ہم ان کو تھرمل اسکوپس دے رہے ہیں. اور تقریباً 1 سال میں بڑے کم لوگ شاید اس کو وہ اپریشیٹ کریں یا جو بھی اس کو آپ کہہ لیں. سی ٹی ڈی اینڈ کے پی پولیس alone has neutralized about 980 plus minus terrorists of various categories. اب دیکھیں, میں آپ کو ایکوپ کروں گا تو آپ جا کے جنگ لڑیں گے نا. مطلب ایک میرے ہاتھ میں بندوق ہو, آپ کے ہاتھ میں غلیل ہو, تو آپ تو پہلے سے ہی جنگ ہار گئے. ہمیں انویسٹ کرنا چاہیے پولیس کے اوپر. اور اگین اس میں پھر مرڈ ایریا کا ایک میجر ہول آ جاتا ہے. وہاں پہ مطلب تھانے جو ہیں وہ بیسک ہیلتھ یونٹس میں بنے ہوئے ہیں. اب بیسک ہیلتھ یونٹ کی جو آرکیٹیکچر ہے وہ ڈفرینٹ ہے. تھانہ ایک سیکیورٹی کی جگہ ہے, وہ مطلب ادھر ہونا چاہیے. تو یہ انویسٹمنٹس فیڈریشن کو ہمارے ساتھ کرنی چاہیے تھی, نہیں کر رہے, کوئی بات نہیں, ہم اپنے اینڈ پہ کر رہے ہیں. بٹ افسوسناک بات ہے کیونکہ یہ لوگ مطلب آپ اس سے اندازہ کریں کہ اس سے زیادہ فاٹا کے لوگوں کو ہم کہتے ہیں کتنا خون کی قربانی دی ہے فاٹا کے لوگوں نے ہر دفعہ ہمارے فرنٹ لائن فائٹر سے. یار ابھی تک دے آر ناٹ کاؤنٹڈ ایز سٹیزنز آف کے پی ان دا این ایف سی جو شہر ہے. ان کا جو ایریا شامل ہوا ہے کے پی کے اندر وہ ابھی تک نہیں ہے شامل. ایک بندے کو آپ کہتے ہیں کہ یار تو اچھوت ہے, تو ادھر ہے, اور پھر آپ اس کو کہتے ہیں کہ یار تو غدار ہے. تو مطلب سمپل سی بات ہے, مجھے دھکیلو گے آخر میں بھی کہوں گا یار بھاڑ میں جاؤ تم, میں بس غدار ہی ٹھیک ہوں. تو ہمیں اپنے رویے چینج کرنے ہوں گے, اور رویے صرف ایک ادارے کے یا ایک حکومت کے چینج کرنے سے چینج نہیں ہوں گے. یہ ایک اوور آل کلیکٹیو ایفرٹ کرنی پڑے گی, کلیکٹیو ایفرٹ کرنی پڑے گی. اور اس میں تمام پارٹیوں کو اپنا رول پلے کرنا ہے. ابھی جس طرح جرگے ہیں ہمارے, سوری ٹو کٹ یو, ہمارے جرگوں میں ہم ہر ایک پارٹی کے نمائندے کو بلاتے ہیں. مطلب جو ہماری پولیٹیکل اپوننٹ, کیونکہ وہ بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, وہ بھی اچھے مشورے دیتے ہیں, کبھی ہماری سخت باتیں بھی ہو جاتی ہیں, بٹ دین وی فائنڈ کامن گراؤنڈ. سر, مولانا فضل الرحمان صاحب یہی بات کر رہے ہیں کہ افغانستان کو انگیج کرنا چاہیے, تو کیا اس معاملے پر جمعیت علماء اسلام کو بھی آن بورڈ لیں گے سر؟ دیکھیں, جتنے بھی ابھی ریسنٹ لاسٹ ویک تقریباً سی ایم کے پی نے تمام مرڈ ایریا کے جرگے کیے ہیں. تمام پارٹیوں کے جو لوکل وہاں کے اسٹیک ہولڈرز سے ان کو بلایا گیا ہے. اور جب کامن اور نیشنل کاز آ جاتی ہے تو ہماری یہ جو پولیٹیکل, ہم لڑ لیں گے الیکشن 5 سال کے بعد مولانا کے خلاف, وہ ہمارے خلاف لڑ لیں گے, جیتیں گے ہاریں گے وہ ایک لوگوں کا ڈیسیجن ہے. بٹ اگین this has to be collective. This is not PTI's problem alone, this is not JUI's problem alone. یہ ہم سب کا پرابلم ہے. ہمیں سب کو مل بیٹھ کے اس کا وے فارورڈ دیکھنا ہے, اور وے فارورڈ بات چیت ہے. جب امریکہ 20 سال لڑنے کے بعد, روس بھی تقریباً 10-15 سال 20 سال لڑنے کے بعد بات چیت سے گیا ہے, تو ہمیں بھی سمجھ جانا چاہیے کہ بات چیت سے ہی آگے بڑھائیں چیزوں کو. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.